सुप्रीम कोर्ट को अथॉरिटी आइन से हासिल होती है, ये कभी हो नहीं सकता सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल दरामद ना हो। जस्टिस मंसूर अली शाह कहते हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल ना हो तो आईनी तवाजुन बिगड़ जाएगा। फैसलों पर अमल बोझ नहीं, आईनी फरीजा है। किसी को अख्तियार नहीं वो कहे फैसला ठीक है या नहीं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मुस्तरद नहीं किया जा सकता। हमारा फैसला है तो हम अमल कराएंगे। अक़लियतों के इतने हुकूक हैं जितने मेरे हैं। सुप्रीम कोर्ट करार दे चुकी अक़लियतों समेत पाकिस्तान में रहने वाले तमाम शहरियों के हुकूक बराबर हैं। कोर्ट की जजमेंट्स बिल्कुल इम्प्लीमेंट होती हैं और यही स्ट्रक्चर है आइन का भी। ये कभी हो नहीं सकता कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट इम्प्लीमेंट ना हो, ये नहीं हो सकता। ये आइन की खिलाफ वर्जी होगी अगर ऐसा सोचा जाएगा, क्योंकि एग्जीक्यूटिव इंस्टीट्यूशंस को रिकग्नाइज करना है कि उनके पास कोई चॉइस नहीं है बट टू कंप्लाई विद दी ऑर्डर्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। ये मैं नहीं कह रहा, ये आइन कह रहा है। आइन का ये स्ट्रक्चर है और ये अथॉरिटी ड्रॉ करती है सुप्रीम कोर्ट आइन से, किसी और डॉक्यूमेंट से नहीं। तो वरना सारा लीगल सिस्टम को आप बिगाड़ के रख देंगे, उसका सारा बैलेंस आप ख़राब कर देंगे आइन का और इलीगल सिस्टम का, अगर आप इस तरफ चल पड़े कि जजमेंट्स इम्प्लीमेंट नहीं होनी चाहिए। ये हो नहीं सकता। मैं क्लियर ये करना चाहता हूँ कि माइनॉरिटी जो है वो सिर्फ नंबर की बात है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। कम हैं लोग, हम ज़्यादा हैं मुसलमान, इससे ज़्यादा आइन में और कोई फ़र्क नहीं है। आइन में सारे राइट्स आपके वो हैं फंडामेंटल जो मेरे हैं। तो इसलिए आप ये रिलैक्स करें और रेस्ट एश्योर करें कि आप पाकिस्तान में बैठें तो आपके उतने ही हकूक़ हैं जितने मेरे हैं आइन के मुताबिक। मेरे दोस्त जस्टिस कासिफ आसीसा इस वक्त चीफ जस्टिस हैं। उनका पूरा कंट्रोल है और मुकम्मल तौर पर चीफ जस्टिस के फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह कहते हैं मेरे बतौर चीफ जस्टिस तकर्रुरी का नोटिफिकेशन जब होना होगा हो जाएगा। नोटिफिकेशन जल्द जारी कराने का मुझे कोई शौक नहीं। एक सियासी जमात के मुतालबे से मेरा कोई ताल्लुक नहीं। क्लैरिफिकेशन, एक करेक्शन मैं ज़रा करना चाहूँगा आपकी इजाज़त से। जनाब ने कहा कि मैं एक्टिंग चीफ जस्टिस हूँ, ये बात शायद माजरत से ठीक नहीं थी। आई एम अ सीनियर प्यूनी जज। हमारे चीफ जस्टिस कासिफ आसीसा साहब स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी, इज़ फुल इन कंट्रोल, ही इज़ देयर। और मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, अल्लाह उनको बहुत ज़िंदगी दे, और वो कंट्रोल में हैं और वो कोर्ट में हैं, तो मैं सीनियर प्यूनी ठीक हूँ। बहुत शुक्रिया इस बात का। लेकिन आपको मैंने कहा ज़रा क्लैरिफिकेशन कर दूँ। कौमी हीरो अरशद नदीम आज वतन वापस पहुंचेंगे। कौम पुरतपाक इस्तकबाल के लिए बेताब। शाया निशान इस्तकबाल की तैयारियां मुकम्मल। ओलंपिक्स रिकॉर्ड होल्डर अरशद नदीम आज रात 1 बजे लाहौर एयरपोर्ट पहुंचेंगे। ओलंपिक्स गोल्ड मेडलिस्ट को डबल डेकर बस में लाहौर का चक्कर लगवाया जाएगा। अरशद नदीम ने जेवलिन के मुकाबले में 92.97 मीटर की रिकॉर्ड थ्रो की। 40 साल बाद पाकिस्तान को ओलंपिक्स में मेडल दिलाया। अरशद नदीम पाकिस्तान की 77 साल तारीख में अकेले गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले पाकिस्तानी। मुशीर वज़ीर आज़म राना मशहूद का कहना है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ खुद एयरपोर्ट पर अरशद नदीम का इस्तकबाल करेंगे। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अरशद नदीम की कारकर्दगी से बेहद खुश थे। अरशद नदीम को एयरपोर्ट से जुलूस की शक्ल में ले जाया जाएगा। शाहकोट के रहायशी ने मलेशिया में मुनाकिदा रोइंग इंडोर चैंपियनशिप में ज़र खान ने पहला गोल्ड मेडल पाकिस्तान के लिए हासिल कर लिया। ज़र खान का ताल्लुक शाहकोट से है और गुज़श्ता दिनों वेट लिफ्टिंग मुकाबले के लिए भी मलेशिया गए थे। ज़र खान ने मलेशिया में सिंगल इवेंट में पहला गोल्ड मेडल पाकिस्तान के लिए हासिल कर लिया है। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं शाह महमूद कुरैशी ने कहा है बानी पीटीआई की सियासी हकीकत को तस्लीम किए बगैर मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं आ सकता। कोट लखपत जेल में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने कहा 40 साल से सियासत कर रहा हूं लेकिन 39 साल कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। 1 साल में मुझ पर दर्जनों मुकदमात हो गए। किसी को बुरा लगे या अच्छा, बानी पीटीआई सियासी हकीकत है। नवाब अकबर बुगटी के साथ जो हुआ जुल्म था। अकबर बुगटी पाकिस्तान मुखालिफ नहीं थे। एक दूसरे को गद्दार गद्दार कहना बंद होना चाहिए। 75 साल से गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटे जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि महमूद खान अचकजई डेमोक्रेट हैं, जमहूरी और आईनी सोच रखने वाला गद्दार नहीं हो सकता। बलूचिस्तान में अमन का रास्ता मुज़ाकरात से होकर गुजरता है। सेनेट में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी पार्टी लीडर और खारजा अमूर कमेटी के सरबराह सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने बरतानिया में होने वाली हंगामा आराई को 9 मई से तशबीह देते हुए पाकिस्तानी अदलिया के लिए बरतानवी अदालत को मिसाल करार दे दिया।
عرفان صدیقی نے اپنے ایک ٹویٹ میں کہا، برطانیہ میں 29 جولائی کو 3 بچیوں کے قتل اور سوشل میڈیا کے جھوٹ سے پھوٹنے والے ہنگاموں کے ساتھ ہی عدالتیں 24 گھنٹے کھلی رکھنے کا حکم جاری ہو گیا۔ تیسرے دن مقدمات کی فوری سماعت اور سزاؤں کے عمل کا آغاز ہو گیا۔ 2 ہفتوں میں 100 سے زائد بلوائیاں جیل جا پہنچے اور ہنگامے سے ہٹ کر تماشا دیکھنے والے 2 افراد کی ضمانتی درخواستیں مسترد کرتے ہوئے بلفاسٹ ڈسٹرکٹ کورٹ کے جج فرانس رافرٹے نے کہا ہے کہ ہنگامے میں حصہ لینے والے بلوائیاں ہوں یا پھر تجسس کی وجہ سے قریب کھڑے تماشائی، کسی کو بھی ضمانت نہیں ملے گی۔ اور ادھر 1.25 سال ہو چکا، 9 مئی تیزاب زدہ چہرہ لیے انصاف کے لیے بھٹک رہا ہے اور بلوائی للکار رہے ہیں، ہم سے معافی مانگو۔ پنجاب کے عوام نے 8 فروری کو بانی پی ٹی آئی کا ساتھ دیا، ہم سے ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا۔ رہنما پی ٹی آئی اسد کیسر کہتے ہیں، مہنگائی کا طوفان جعلی مینڈیٹ کا نتیجہ ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا، تحریک انصاف سیاسی جماعت ہے، اجتماعی سوچ سے ملک کو بحرانوں سے نکالا جا سکتا ہے۔ کل پورے ملک میں جلسے کریں گے۔ سپریم کورٹ فل کورٹ نے ایک ڈیسیجن دے دیا اور اس ڈیسیجن کے خلاف یہ قانون سازی کر رہے ہیں۔ قانون کے اندر یہ ہمارا حق ہے، یہ ہمارا آئین ہمیں اجازت دیتا ہے کہ ہم قانون کے مطابق جو ہے نا اپنی جد جاری رکھ کے اپنی آواز لوگوں تک پہنچائے۔ جلسے کرنا ہمارا آئینی حق ہے، جلوس نکالا ہمارا قانونی اور آئینی حق ہے۔ پبلک کے پاس ہم پرامن طور پر اپنی جد جاری رکھیں گے۔ میں امید رکھتا ہوں کہ پنجاب کے عوام سے کہ جس طرح عمران خان کے ساتھ آپ لوگوں نے ساتھ دیا ہے، اس کو بھی آگے اور بھی بڑھیں گے۔ اداروں کو حدود میں رہ کر کام کرنا ہوگا، تبھی ملک ترقی کرے گا۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ شہباز شریف ملک کی معیشت کو ٹھیک نہیں کر سکے، ملک کو آگے لے جانے میں ناکام رہے۔ ملک میں استحکام بہت ضروری ہے۔ ملک کو طاقتور دیکھنا چاہتے ہیں، غیر ضروری طور پر گندم کیوں درآمد کی گئی؟ چاہتے ہیں ملک میں جمہوریت کا بول بالا ہو۔ ملک کی معیشت زمین بوس ہو چکی ہے۔ ملک کے سیاسی نظام کو مستحکم رکھو، اسے نقصان مت پہنچاؤ، ورنہ اس کے بعد معاشی عدم استحکام کا دور آئے گا۔ پاکستان کے پاس پہلے سے گندم کا ذخیرہ موجود تھا، پھر غیر ضروری طور پر باہر سے گندم کیوں منگوائی گئی، اور سنا یہی ہے کہ وہ بھی غیر معیاری گندم تھا۔ چیئرمین ایم کیو ایم خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ ہم افواہوں کا پیچھا نہیں کرتے۔ گورنر ایم کیو ایم کا کہنا ہے کہ گورنر سندھ کا فیصلہ ایم کیو ایم سے مشاورت کے بغیر نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی یا کسی سے بھی مذاکرات کے لیے جانا چاہیے، یہ واحد راستہ ہے۔ جماعت اسلامی کا دھرنا کامیاب ہو گیا اور بجلی مزید مہنگی ہو گئی۔ یہ واحد دھرنا تھا کہ بجلی مزید مہنگی کروا کے ختم ہوا۔ افواہوں کا پیچھا نہیں کرتے، اور گورنر ایم کیو ایم کا ہے تو ایم کیو ایم اگر ان کے بارے میں کوئی بھی فیصلہ ہونا ہے تو ظاہر ہے ایم کیو ایم کو اعتماد نہیں لیا جائے گا۔ عمران خان سے مذاکرات کے بغیر عمران خان سے نہیں جی، کیونکہ پاکستان میں جمہوریت ہے، مکالمہ، بات چیت، گفتگو اور مذاکرات، یہ راستہ یہی ہے۔ عمران خان صاحب کو کسی سے مذاکرات قابل قبول نہیں ہے۔ جی میں مبارکباد دیتا ہوں ساری آئی پی پیز کو کہ جماعت کا دھرنا کامیاب ہو گیا، بجلی مہنگی ہوگی ماشاءاللہ۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف سے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے امام ڈاکٹر صلاح بن محمد البدیر کی ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف نے امام مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ڈاکٹر صلاح بن محمد البدیر کی آمد پر پرتپاک استقبال کیا۔ نواز شریف نے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے امام کی تشریف آوری پر شکریہ ادا کیا اور کہا کہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے امام ڈاکٹر صلاح بن محمد البدیر کی آمد ہمارے لیے اعزاز ہے۔ ڈاکٹر صلاح بن محمد البدیر نے پرتپاک استقبال اور شاندار میزبانی پر شکریہ ادا کیا اور پاکستان کی ترقی و خوشحالی اور امن و سکون کے لیے دعائیں کی۔ بات کریں گے ملک میں جاری بارشوں کے حوالے سے۔ راولپنڈی میں موسلادھار بارش، پیر ودائی کے علاقے فوجی کالونی میں بارش کے باعث گھر کی چھت گر گئی۔ تھانہ ویسٹیج کے حدود چوہڑ چوک میں ایک شخص نالے میں گر گیا جسے بحفاظت نکال لیا گیا۔ راولپنڈی میں 72 ملی میٹر بارش ہوئی۔ ڈالالئی میں پانی کی سطح گوال منڈی کے مقام پر 9.5 اور کٹاریاں کے مقام پر 11.8 فٹ ریکارڈ کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی حسن وقار چیمہ نے نالالئی کا دورہ کر کے صورتحال کا جائزہ لیا اور اسے تسلی بخش قرار دیا۔ موسلادھار بارش کے باعث فوجی کالونی میں گھر کی چھت گر گئی، تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ تھانہ ویسٹیج کی حدود چوڑ چوک میں ایک شخص نالے میں ڈوب گیا جسے بحفاظت نکال لیا گیا۔
लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, लक्ष्मी चौक, कैबट रोड, शिमला पहाड़ी, डेविस रोड और अतराफ में बादल बरसे। चौबुर्जी, सांदा, इस्लामपुरा, शामनगर रोड पर बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। फिरोजपुर रोड, इचरा, जेल रोड, कहना, गजुमता और अतराफ में बारिश से गर्मी के सताए लाहौरियों के चेहरे खिल उठे। वास्ता के मुताबिक फर्रुखाबाद 73 पानी वाला तालाब पर 55, कुर्तबा चौक 52 मिलीमीटर, जेल रोड पर 42 मिलीमीटर, एयरपोर्ट 23 मिलीमीटर, गुलबर्ग 12, लक्ष्मी चौक 56, अपर माल 15, मुगलपुरा 4 मिलीमीटर, चौक नाखुदा 19 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में लाहौर समेत पंजाब के बेशतर अजला में मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज, कौम की सोच।